कम से कम कंफ्यूजन ज़िंदगी में हो तो क्या ही बात है, लेकिन कभी कभार इस कंफ्यूजन को हम खुद इनवाइट करते हैं। अभी तक तो सीधी सादी गुफ्तगू हम कर रहे थे जिसमें कोई कबाहत नहीं है, बल्कि इसमें हमें माशरे की गलत रिवायात को चेंज करना है। अगर एक अच्छा रिश्ता है, नो मैटर व्हाट, कि आपका इंट्रोडक्शन कैसे हुआ हो, पहले आप उसको मुंह बोला भाई या बहन कहते हो, वालिदैन को, बुजुर्गों को ये देखना चाहिए कि अगर अंडरस्टैंडिंग है, अच्छा नेक रिश्ता है, व्हाई नॉट गो अहेड विद इट। लेकिन अब बात करेंगे जब आपका बना बनाया सेटअप, आपकी बीवी बच्चे आपके मुंह बोले रिश्तों से डिस्टर्ब होने लगे। और अक्सर ये मर्द हजरात के साथ होता है, जो मर्द हजरात कॉमनली सेकंड शादी की तरफ जाते हैं, अगर हम उसके पास्ट में जाके देखें, ये मामलात, ये अंडरस्टैंडिंग, ये हम आहंगी इसी तरह की सिचुएशन में शुरू होती है जब आप तसव्वुर करते हैं कि ये तो मेरी बहन की तरह है, और फिर लेटर ऑन पहली बीवी को ये बड़ा उस पर क़यामत गुजरती है कि जी वहाँ तो अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई है। आलिया भाभी क्या कहेंगी? और खातून की हिस्स, जो छठी हिस्स होती है, बहुत स्ट्रांग होती है। शी ऑलवेज कैन जज कि देयर इज समथिंग मोर ब्रूइंग, लेकिन आगे से उसको बार बार ये एक्सक्यूज मिलता है, ये तो मेरी बहन जैसी, ये तो मेरी बहन जैसी। इसीलिए मैंने बहुत क्लियरली कह दिया कि ऐसी गुंजाइश निकलती नहीं है। और मेरे पास शेल्टर में भरे हुए हैं वो केसेस दूसरी शादी की मद में। मैं हमेशा ये कहती हूँ कि अगर आप मर्द हजरात से मैं कहती हूँ आप 2, 3, 4 शादियां करें और सबको फिर इंसाफ से लेकर चले, तो औरत का दिल बहुत बड़ा है। जब वो देखेगी कि जस्टिस है तो आपको इस चीज की इजाजत अपने दिल से देगी। लेकिन आमतौर से मर्द हजरात करते क्या है, बहन है, पर्दादारी, बहन है, जो कजन है। पर्दादारी का लफ्ज गलत है, झूठ है। अच्छा फरहाना आपा, अगर कोई खातून ऐसी सिचुएशन में है, बहुत दफा घर में झगड़े हो चुके हैं, अच्छा मर्द के पास तो फिर ये हथियार भी होता है ना, क्योंकि तुम इतनी शक्की हो, क्योंकि तुम इतना, तुमने घर का माहौल खराब किया हुआ है, तो फिर सारे कहते हैं कि वो सुकून की तलाश में कहीं और निकले हुए। भूलना जाऊं इसलिए कह दूं, फिर आप बात कंटिन्यू कीजिएगा। वो औरतें जो शेल्टर में बेचारी इतनी तकलीफ में है कि कहते बहन है और फिजिकल रिलेशन है, तो बेचारी उस हद तक जाती हैं कि वो एविडेंस सोसाइटी को लाकर दिखाएं कि देखो मैं झूठ नहीं बोल रही थी, ये इसकी बहन नहीं है, देखो इनका क्या रिलेशन है। क्या करना चाहिए ऐसी खवातीन को? देखिए, ये जो भी खवातीन अपने शोहरों से झगड़ा कर रही होती हैं या बात को बार बार बिगाड़ रही होती हैं, उससे मामलात और ज़्यादा बिगड़ जाते हैं हमेशा। बेहतर ये है कि हमारे सोसाइटी में चूँकि बुज़ुर्गों की बड़ी अहमियत है और बुज़ुर्ग ही इन रिश्तों को लेके चलते हैं, तो बेहतर ये होता है कि अगर लड़की जो है अपने पेरेंट्स को और उस लड़के के पेरेंट्स को शामिल करे, उनको बैठ के सारी बात बताए, और बड़े फिर उनको बिठा के दोनों को ये बात करें कि अगर कोई ऐसी बात है तो उसको क्लियर करो, और अगर ऐसा कुछ नहीं है तो उसको खत्म करो। लेकिन फरहाना आपा, ये तो एक तरह से फिर खवातीन इस बात पे और दुखी या उनको और तकलीफ इस बात से होती है कि द मैन इज सो एंटाइटल्ड। पहले अगर कुछ लोग तो बड़े बूढ़ियां लोगों को ये मशवरे भी दे रहे होते कि तुम जितना खोज में लगोगी उतनी तुम्हें ज्यादा तकलीफ होगी। एटलीस्ट अभी जैसे आपने कहा कि झूठ है, फरेब है, लेकिन एक पर्दा तो है, फिर तो तुम्हारी आंखों के सामने खुल्लम खुल्ला होगा। आप क्या कहती हैं? देखिए, आप अगर किसी गलत फहमी में रहें या आप किसी धोखे में रहें, उससे अच्छा है कि आप आंखें खोल के देख लें। फरहाना, जहर हम मतलब सोच समझ के कह लें कि इसमें जहर हमने पी लिया या धोखे में पी ले, जहर ने अपना काम पूरा करना है। जो भी मामला हो ना, वो क्लियर होना चाहिए। अगर वो शख्स उससे शादी करना चाहते हैं तो फिर ठीक है, कर ले, एक दफा कर ले। कम से कम फिर पहली बीवी को ये पता होगा कि हाँ भी इसने शादी की है, कोई गलत काम नहीं कर रहा। या मेरी शादी करना बुरी बात नहीं है, लेकिन उसमें भी वो पहली बीवी को एतमाद में ले लेता है तो बहुत अच्छा है। आमतौर से ऐसा नहीं होता, लेकिन फिर बीवी को चाहिए कि वो स्टेप ले ले। अगर उसको आइडिया हो गया तो उसको कहेगा भी ठीक है, अगर तुम करना चाहते हो तो तुम खुल के बता दो, एक दफा में मामला तय कर लो और कुछ चीजें तय कर लो कि तुम हुकूक किस तरह से पूरे करोगे आगे चल के, और ये जिम्मेदारियां जो पहली फैमिली की हैं वो पूरी करोगे और दूसरी को कैसे और करोगे? अगर आप समझदारी से इन चीज़ों को हैंडल करें, अब तो आपके पास बतौर एक पाकिस्तानी खातून ये हक हासिल है कि आपके हस्बैंड को आपकी कंसेंट ज़रूरी है। अगर आपने अपनी कंसेंट या अपनी इजाज़त नहीं दी है उसको दूसरी शादी करने की, देन दैट इज अवेलेबल, यानी इट्स अनवेलेबल ऑफेंस। और इसमें ऐड कर दूं कि ये इजाजत ज़बानी नहीं है, ये लिखी हुई है, तहरीरी इजाजत है जिसके पूरी डॉक्यूमेंटेशन होगी। तो वो औरतें जो ये ज़बानी समझ लेती हैं कि हमने इजाजत दे दी थी या मियां ने बहुत प्यार में उससे किसी वक्त इजाजत ले ली थी, वो इजाजत नहीं मानी जाती। इजाजत वो है जो तहरीरी तौर पर आपने साइन किया और आपने माना, वही कोर्ट में मानी जाएगी। अच्छा आलिया भाभी, इसको दूसरे एंगल से आप देखते हैं, अक्सर ऐसी जो सिचुएशंस डेवलप होती हैं तो उसमें कहीं ना कहीं आपकी प्रॉक्सिमिटी है, आपका आपसी इंटरेक्शन है। हमारे ऑफिसेज के बारे में आप क्या कहेंगे? और इसको हम बड़ा मोहतात होकर डिस्कशन करना चाहेंगे क्योंकि ऑफिसेज में तमाम ही काम करने वाले लोग मोतबर हैं, यानी वो जाहिर सी बात है अपनी ज़रूरत के तहत, अपने पैशन के तहत अगर घरों से
کر رہے ہیں تو اس کو آپ بری نظر سے نہ دیکھیں. ہمارے یہاں آلریڈی بہت اسٹگما اٹیچڈ ہے ٹو دا ویمن جو پروفیشنلی کام کرتی ہیں. لیکن ظاہر سی بات ہے آپ ساتھ کام کرتے تھے, آج سے 10 سال پہلے باہر کام کرنے کا کلچر کچھ اور تھا اور لوگ واقعی خواتین کو انکریج کرتے تھے, کہتے تھے کہ خواتین کم ہوتی ہیں, ان کے لیے آسانیاں پیدا کرتے تھے. اب ہم ایسی سچویشنز دیکھ رہے ہیں جہاں بے تکلفی ہے, پروفیشنل انوائرمنٹ میں کوئی بھائی بہن ساتھ میں نام نہیں لگانا, فرسٹ نیم بیسس پہ لوگ بات کرتے ہیں. کیا بہتر ہے؟ آپ خود جیسے کہہ رہی ہیں کہ کوئی کنفیوژن نہ رکھے, فرسٹ نیم بیسس پہ ہوں, یا وہ ہماری اپنی کلچرل اور تہذیبی روایات بہتر ہے جب آپ ایک ڈسٹنس رکھ کے دوسرے کو پہلے ہی بھائی کہہ کے مخاطب کریں؟ دیکھیے میری تہذیب بہت پیاری ہے اور میرے آباء و اجداد میں جو ویلیوز تھیں وہ ان میں بہت ساری اچھی چیزیں. آپ بالکل بھائی کہہ کے مخاطب کیجئے. بھائی کہہ کے مخاطب کرنے میں ایک لحاظ پیدا ہو جاتا ہے, لیکن وہ آپ کا بھائی بن نہیں جاتا. اس لیے آپ بدلحاظ, کسی کو بھائی کہہ کے ہم بدلحاظی نہیں کر سکتے. یہ جو چیزیں ہم شیئر کر سکتے ہیں اپنی بہت ساری پرابلمس اپنے سگے بھائی سے, وہ ہم ان سے نہیں کر سکتے. یہ منہ بولے بھائی ماموں چاچا, آپ کو پتہ ہے آپ کی زندگیاں اس لیے اجاڑ دیتے ہیں کیونکہ آپ ان کو بہت پیارے رشتوں سے جب پکارتے تو آپ کے ذہن میں کہیں نہ کہیں آتا ہے کہ شاید وہ رشتہ ڈیولپ ہو گیا. آپ اپنی پرسنل باتیں شیئر کر لیتی ہیں, اپنی فیملی کی باتیں شیئر کر لیتی ہیں, اپنی ذات کی کوئی کمزوری شیئر کر لیتی ہیں, اور کیونکہ وہ آپ کا بھائی ماموں چاچا ہوتا نہیں ہے تو وہ آپ سے وہ محبت ہے وہ چیز رکھتا نہیں ہے, وہ آپ سے کھیل جاتا ہے, آپ کو کہیں استعمال کر لیتا ہے. تو آپ جتنا صحیح اپنے جو چار اگر آپ کوئی بہت زیادہ آگے جا کے بھی بات نہ کریں, یعنی کوئی کسی اور طرح کی ہراسمنٹ اور ایکسپلوٹیشن کی بات نہ بھی کریں, آپ یہ یاد رکھیے کہ ورکنگ انوائرمنٹ میں ایوری بڈی از اے پروفیشنل. آج کل کا جو زمانہ ہے کہ آپ کی ٹیمز کٹ ڈاؤن ہو رہی ہیں, لوگوں کے کانٹریکٹس ختم ہو رہے ہیں, تو یہ سوچ کر بالکل کسی پہ اعتبار نہ کرے کہ جی اس کو تو میں بڑا بھائی مانتی تھی تو میری جاب سیکیور ہے. اور کون کھاتا ہے؟ جو اچھا ہوتا ہے. تباہی کس کی زیادہ ہوتی ہے؟ جو سچا ہوتا ہے, اچھے دل کی ہوتا ہے. یہ ضرور کہوں گی اس کی مدد اللہ بہت اچھی طرح کرتا ہے, لیکن دنیا اسی سے کھیلتے. کہتے ہیں نا اعتبار کسی پہ نہیں کرو کیونکہ اعتبار توڑتا ہی وہ ہے جس پر آپ نے اعتبار کیا ہوتا ہے. قریب ہے تو آپ اپنی ڈسٹنس کو آپ مینٹین کیجئے. اور میرے ٹائم پہ جب میں یونیورسٹی میں تھی ایک ٹرمینالوجی بہت یوز ہوتی تھی, کزن کزن کزن. یا اللہ ایک انسان کے لاکھوں کزن ہیں. اب جب جس کو مجھے یاد آ رہا ہے ہم بچپن میں نہیں بلکہ انٹرنشپ کرنی شروع کی تھی تو ہمارے پاس ریسرچ ڈاکیومنٹس آئے تو انہوں نے بتایا کہ پاکستان میں ایک ٹیلی فون کمپنی تھی, اس کو ایک انٹرنیشنل کمپنی نے ٹیک اوور کیا. تو انہوں نے کہا کہ بھائی یہاں پہ جو پیکیجز چل رہے ہیں وہ ذرا پتا تو کیا جائے کہ کون کس سے بات کر رہا ہے. تو دیکھا یہ گیا کہ رات 12 بجے کے بعد جو سارے پیکیجز ہیں ماشاءاللہ اس پہ بھرپور رسپانس آ رہا ہے اور پورا پاکستان رات 12 بجے کے بعد باتیں کر رہا ہے. انہوں نے جب ریسرچ کی عالیہ بھابھی تو انہوں نے اپنے انالیسز میں لکھا کہ پاکستان بڑا فیملی اورینٹڈ کلچر ہے کیونکہ رات 12 بجے کے بعد ہر کوئی اپنے کزن سے بات کر رہا ہوتا ہے. ایک ٹرمینالوجی اب یوز ہو گئی, کزن کا نام ہٹ گیا ہے, اب نام شروع ہو گیا دوست کا. جس کو دیکھو یہ میرا دوست ہے. اور میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ جس سے جو بھی ریلیشن ہے آپ اس کو ڈسکلوز کریں. آپ ساتھ پڑھتے ہیں وہ آپ کا دوست ہے, وہ آپ کا کلاس فیلو ہے. اگر ہم نے بریک پہ جانا ہے فرحانہ آپا, دوستی کا کانسیپٹ ویسے تو انڈین موویز ہمیں سکھاتی ہیں ایک لڑکا اور لڑکی کبھی دوست نہیں ہو سکتے, لیکن اب ایکسیپٹیبل ہو گیا ہے. دوستی کے حوالے سے دین کیا کہتا ہے؟ دیکھیں پہلے ایک چیز ایڈ کر دوں, جو آفس میں بھائی بہن کی بات ہو رہی ہے, آفس میں کوئی بہن بھائی نہیں ہوتا. آپ پروفیشنلی کام کرنے آتے ہیں, جو آپ کے سینئر ہیں ان کو آپ سر کے ظاہر کہیں گے یا میڈم جو بھی ہیں, اور جونیئرس کے ساتھ جیسے جونیئر کا معاملہ ہوتا ہے اس طرح آپ اچھے طریقے سے پیش آئیں. کسی کو بھائی کہنے سے کوئی بھائی بنتا نہیں ہے اور ہو نہیں سکتا, اس لیے اپنے دل سے یہ چیز پہلے سے ہی ہٹا دی جائے تو زیادہ اچھا ہوتا ہے. اچھا, دوستی کا کوئی کانسیپٹ دین میں تو خیر ہے ہی نہیں. دین نے تو واضح طور پہ کہہ دیا کہ یہ تمہارے آپس میں تم لوگ ایک دوسرے کے دینی بہن بھائی ہو. دوستی کا کوئی لفظ استعمال نہیں ہوا اور نہ اس کی اجازت ہے, قطعی کوئی اجازت نہیں ہے. کوئی جو ہے وہ دوست بن جائے اور پھر اس کو اجازت دے دی جائے کہ آپ اپنے تمام معاملات اس سے شیئر کر لیں, اور پھر وہی معاملہ جو آپ شیئر کر رہے ہوتے ہیں وہ آپ کو بلیک میل کر رہا ہوتا ہے. ایک بڑا اس میں انٹرسٹنگ اینگل یہ نکلتا ہے, ایک بریک پہ پڑھنا پڑ رہا ہے, واپس